बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ईद के रोज़ का पहला व्लॉग है जी। और सबसे पहले ईद की बहुत-बहुत मुबारक हो पूरी दुनिया में जहाँ-जहाँ पाकिस्तानी बसते हैं, जहाँ-जहाँ मुसलमान बसते हैं और जहाँ ईद मनाई जा रही है, उन तमाम को बहुत ज़्यादा ईद मुबारक हो। दुआ यही है कि परवरदिगार आप हमेशा अपने अपनों के साथ रहें, अपने प्यारों के साथ रहें। जिनके असीर हैं वो वापस आएँ और उनके साथ आकर ईद मनाएँ। मेरी तो इस दुआ के साथ ही मैं इस ईद के दिन को आपके साथ सबसे ज़्यादा शेयर करना चाह रहा हूँ। अब आऊँ ज़रा कुछ मामलात की तरफ ना, तो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं ना, उनके दरमियान ही फड्डा पड़ गया है। लड़ाई हो गई है, जो मेरे पास खबर है, ठीक है? और क्योंकि मामला बड़ा और वो बेंच भी कौन-सा है, जजेस भी किस मामले पे, वो जो 6 जजेस ने खत लिखा था ना, कि एग्ज़ेक्टिव इन्वॉल्व करती है, एजेंसीज़ इन्वॉल्व होती हैं, हमारे फैसलों में, हमारे केसेस के अंदर। जी हाँ, वो जो सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच बना था ना, वो टूट गया। सर मसला बड़ा मुश्किल है ना, मसला इतना आसान नहीं है। भाई आपने एग्ज़ेक्टिव पे ब्लेम करना है, आपने बड़े-बड़े लोग बुलाने हैं उसमें, तो हर एक के पित्ते में इतना पानी नहीं है। और जो बेंचेस से अलहदा हुआ है सर, वो मज़ेदार बात ये कि वो काज़ी फ़ाइज़ साहब के लाइक माइंडेड है। जी हाँ, उनके हम-ज़हन हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स जो मैंने आपको बताना है, यानी जो कार्रवाई हुई, गई। वो जो फुल कोर्ट वाला मामला था, वो भी गया। बेबसी आगे आपको बड़ी ज़बरदस्त चीज़ें बतानी है, जो आज के दिन की है। अच्छा, रात को पूरा पाकिस्तान जी उन्होंने रेजीम चेंज ऑपरेशन को एहतजाज 2 साल मुकम्मल हुए थे, उसको मनाया। लिबर्टी में जिस तरीके से था, वो भी चीज़ें मैंने आपको बतानी है। और आज कमाल है जी, ईद की नमाज़ ये डाला जेल के बाहर है। इसने भी परेशान कर दिया है। ये कमाल हो रहा है, हर चीज़ पाकिस्तान में पहली बार हो रही है, हर चीज़ इस तरीके से चल रहा है। बड़ी तहरीक की सफ़बंदी है और जिसका ईंधन फ़राहम किया है शहबाज़ गिल साहब ने। और इमरान खान का कोई करीबी तरीन वफ़ादार ही उनका गद्दार हो सकता है या प्लांट हो सकता है, वो इस तरह की बातें कर रहे हैं सर। बहरहाल इस खबर ने काफ़ी पैनिक फैलाई है। इसकी डिटेल भी मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले जी इमरान खान साहब के वकील से कल उनकी मुलाकात हुई थी, नदीम हैदर पंचोता वगैरह, शुएब शाहीन वगैरह, इन सब से मुलाकात हुई थी इमरान खान साहब की। और उस मुलाकात के बाद जो खबर आई वो ये आई कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी साहब को ना आज ईद की नमाज़ नहीं पढ़ने देनी, यानी दीगर कैदियों के साथ वो ईद की नमाज़ नहीं पढ़ सकते और इज्तिमा में शिरकत की इजाज़त नहीं दी गई। ज़ाहिर बात है सिक्योरिटी का उन्होंने इंतज़ामिया ने कहा होगा कि सिक्योरिटी का मसला है और अगर इमरान खान साहब इज्तिमा में आ गए तो फिर एक शो तो बन ही जाएगा। बहरहाल ये चीज़ थी। जो मर्ज़ी कह लें, बहरहाल पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ शदीद एहतजाज कर रही है। आरिफ अलवी साहब तक ने ट्वीट करके कहा है कि आपने तो अंग्रेज़ दौर की याद ताज़ा कर दी। ये तो अंग्रेज़ के दौर में इस तरह का सिलसिला रखा जाता था। तो बहरहाल वो अपनी जगह पे तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो मकामी रहनुमा हैं, रावलपिंडी, इस्लामाबाद के, उन्होंने कहा नहीं ऐसा तो फिर ऐसा ही सही। वो पहुँच गए जी अडयाला जेल के बाहर और उन्होंने अडयाला जेल के बाहर ही ईद की नमाज़ अदा की है जी और पूरी तैयारी है। कि ठीक है, उन्होंने आज भरपूर उधर शो करना है। तो आज का इवेंट पॉलिटिकल गैदरिंग ही बन जाएगी, ईद के हमाले हवाले से। दूसरी कुछ और चीज़ें क्योंकि कल चाँद रात थी, तो चाँद रात में 9 अप्रैल था, तो 9 अप्रैल में रेजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से 2 साल मुकम्मल थे, उसको यौम एहतजाज के तौर पे मनाना था सर। सर मैंने तो लिबर्टी को विटनेस किया, अच्छा खासा शो था और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने इसको रेजीम चेंज ऑपरेशन के एहतजाज के तौर पर इसको रजिस्टर करवाना था और बगैर किसी मकामी लीडर की सरबराही के सर, बगैर किसी मकामी, सिर्फ यूथ थी सर। कोई लीडर, कोई मकामी, कोई काउंसलर इस तरह का कोई बंदा भी नहीं था। एक अच्छा खासा शो था सर और इमरान खान साहब के मास्क पहन के लोग बाहर निकले हुए थे और नौजवानों ने पावर शो का मुज़ाहरा किया, बगैर किसी सरबराही के और बहुत ही पावरफुल विजुअल्स थे। मैसेज हैज़ बीन पास्ड जनाब, ये हुआ है कल और मुल्क के बड़े शहरों में भी ये सब कुछ हुआ। तो बड़ी बात है। तो आज के दिन की हिदायत तो इमरान खान साहब ने अपने तमाम लीडर्स को की हुई है। जितने भी एमएनएज़ हैं, एमपीएज़ हैं और रहनुमा हैं कि जितने भी पार्टी के लोग जिनकी डेथ हो गई इन दिनों में और ये 9 मई के बाद के वाक़यात में जिन्होंने ज़िंदगियाँ खोई हैं और जो जेलों में हैं, उनकी फैमिली, उनके लवाहिकीन के साथ आज ईद का सारा दिन उन्होंने बसर करना, ये तो इमरान खान साहब की हिदायत थी। दूसरी तरफ मैं ज़रा सियासी मामलात में मैं ब बात करनी लेकिन मैं ज़रा सुप्रीम कोर्ट की तरफ आऊँ। बड़ा ही मामला ज़ेर बहस आया है जी और आपको पता है उसमें सबसे पहले ईद के बाद समाअत है। वो जो 6 जजेस का खत है, जिसमें उन्होंने एग्ज़ेक्टिव और एजेंसीज़ और साझेदारों पे इल्ज़ाम लगाया हुआ है। तो सुप्रीम कोर्ट का बेंच बना 7 रुकनी और काज़ी फ़ायज़ साहब की सरबराही में रहा। तो उसमें दीगर जजेस में जस्टिस याह्या आफरीदी भी शामिल थे, 7 जजेस में।
اور کہا قاضی فائز صاحب نے اندیا دیا تھا کہ اس وقت موجود اسلام آباد میں یہ 7 ججز ہیں، ادروائز اگلی سماعت میں یہ فل کورٹ بینچ بیٹھے گا، ٹھیک ہے جی، اور اگلی سماعت فل ہے تو سر خبر یہ ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے اس بینچ سے علیحدگی کا اظہار کر دیا ہے، انہوں نے معذرت کر لی کہ میں اس بینچ میں شریک نہیں ہو سکتا۔ ان کی معذرت کے بعد یہ بینچ ہی ٹوٹ گیا، جب بینچ ٹوٹ گیا تو مطلب اب تک کی سماعت جو ہے وہ نل اینڈ وائڈ ہوگی، اب نیا بینچ بنے گا۔ اب خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے وفاقی حکومت سے سجیشن مانگی ہے، ٹھیک ہے، اٹارنی جنرل سے ہی نہیں، ان کے ذریعے وفاقی حکومت سے، سپریم کورٹ بار سے مانگی ہے، پاکستان بار سے مانگی اور دیگر ہائی کورٹ بار سے منگوائی ہے کہ ہمیں بتائیں ہم نے کرنا کیا اب اس پوزیشن کو کیسے لے کے چلیں، ہمارا جج ہی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب جج یحییٰ آفریدی کے متعلق میں نے آپ کو بتایا کہ وہ قاضی فائز صاحب کے لائک مائنڈڈ ہیں، ان کی چیزوں کو ان کی ذہن کے حساب سے موو کرتے ہیں، یا ان کا ذہن ان جیسا ہے میں یہ کہہ لوں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ وجہ انہوں نے نہیں بتائی کہ میں نے بینچ کیوں چھوڑا ہے، پھر میں صرف اتنا ہی وجہ میری جو سمجھ میں آتی ہے، معاملہ بڑا حساس ہے سر، یہ ہر ایک کے پتے میں اتنا پانی نہیں ہوتا کہ ان چیزوں کو ٹچ کر سکے۔ میں تو کہتا ہوں کہ ان کو وہ جو 6 ججز ہیں نا جنہوں نے یہ درخواست دی، یہ خط لکھا ود پروفز اور سپریم کورٹ جوڈیشل کونسل میں پہنچے کہ ہمارے ساتھ یہ ہو رہا ہے، ان 6 ججز کو پریزیڈنشل سیکیورٹی دینی چاہیے۔ ایسے ہی نہیں کہ انی صاحب کے اوپر ایک اور ریفرنس آ گیا سپریم جوڈیشل کونسل میں، باقی ججز کی بھی پوزیشن ایسی ہے۔ تو یحییٰ آفریدی ظاہری بات ہے بڑے سوال جواب ہونے ہیں، انہیں بڑے لوگ بلانے ہیں، تو ان کو شاید اپنا معاملہ بالکل کلیئر، تو انہوں نے کہا زیادہ بہتر یہ ہے کہ میں اوائڈ ہی کر لوں۔ جب دھمکیاں میں اس خط آ رہے ہیں تو میرا خیال ہے اس حوالے سے بھی اس کو اگر دیکھ لیا جائے تو کوئی اتنی بری بات نہیں ہوگی۔ تو بہرحال میں نے کہا ہر ایک کو اتنا حوصلہ جگرا نہیں ہوتا، تو وجہ آپ دیکھیں کیا ہوتی ہے، بعد میں پتہ چلتی ہے۔ اب عید کی چھٹی میں وجہ تو نہیں پتہ، صرف اتنا پتہ کہ انہوں نے بینچ سے علیحدگی کا اظہار کر لیا ہے۔ شہباز گل صاحب نے ایک بڑا دعویٰ کیا، بلکہ میں تو کہتا ہوں بڑی اچھی خاصی تھرتھلی مچا دی اس دعوے نے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی جان کو خطرہ ہے اور عمران خان کو کسی بھی طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے، یہ رات کو انہوں نے کہا ہے۔ انہوں نے کہا آہستہ آہستہ زہر دے کر پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے کسی کو پی ٹی آئی کا وارث بنا کر پیش کیا جائے گا، پی ٹی آئی کے اندر سے ہی، اور پلان ہے کہ کیونکہ ایسے شخص کو پیش کیا جائے گا جو پہلے سے ہی پی ٹی آئی کے لوگوں کو قابل قبول لگ رہا ہو۔ اب سر یہ بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے، انہیں کہا ایسا بندہ سامنے لایا جائے گا جو پی ٹی آئی کے تمام حلقوں کو پہلے ہی قابل قبول ہوگا۔ اب آپ جس پہ مرضی شک کر رہے ہیں اس بات پہ، ٹھیک ہے، مجھے ریزرویشن ہے، مجھے ریزرویشن ہے شہباز گل صاحب کے ان جملوں سے، کیونکہ اس پہ پھر آپ شک کا دائرہ بڑا وسیع ہو جانا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، مزید انہیں کہا پی ٹی آئی کے لوگوں کو قابل قبول لگے گا اور ورکرز میں اس کی مقبولیت بھی آسان ہو جائے گی، یہ ان کا جملہ ہے کہ ورکرز میں اس کی مقبولیت بھی آسان ہو جائے گی۔ کسی ایسے شخص کو کیا جا سکے گا، پیش کیا جا سکتا ہے جس کے بارے میں یہ کہانی بنائی جا سکے کہ اس نے قربانی بھی دی ہوئی ہے، یعنی وہ بندہ کوئی عرصے کے لیے غائب بھی ہوا ہوگا، اس نے پریس کانفرنس تو کی ہوگی لیکن کسی اور جماعت میں شامل نہیں ہوا ہوگا، یا بہت عرصے کے لیے قید میں رہا ہوگا، یعنی کوئی بھی ایسا شخص انہوں نے ہو سکتا، بڑی سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے انہیں کہ کسی ایسے شخص کو پیش کیا جا سکتا ہے کہ جو خان کا وفادار بھی رہا ہو وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں بولیں تو کوئی سی بھی وفادار کے اوپر شک کیا جا سکتا ہے اکارڈنگ ٹو شہباز گل اسٹیٹمنٹ۔ تو ہر صورت خان کو بچانا ہے، شہباز گل صاحب کہہ رہے ہیں، اور کہتے ہیں مخالفین ہار چکے ہیں، اب وہ ہر حد تک جانا چاہتے ہیں، عید کے بعد ایک بھرپور سیاسی مہم چلانی پڑے گی۔ شہباز گل کے اس بیان سے نا میں نے کہا کہ کافی پینک پھیلی ہے، تو مجھے جو اس سے اندازہ آیا ان کے اس ٹویٹ سے، مجھے ایسا لگا کہ عمران خان کی رہائی کی تحریک نا عید کے بعد بہت زور و شور سے چلے گی، بہت زور و شور سے چلے گی، اور رہا تو انہوں نے ویسے 3 کیسز میں ہو ہی جانا ہے، تو مگر کسی اور چھوٹے موٹے کیس پہ نہ اندر رکھا جائے، کیونکہ وکلا سے جب بات ہوئی تھی نا کل ان کی، تو وکلا کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب بڑے ہائی اس پہ ہیں، ان کو کوئی باہر نکلنے کی جلدی بھی نہیں ہے، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ورکرز کی ذہن سازی ہے شہباز گل کی طرف سے، لیٹس سی اس کا کیا امپیکٹ آتا ہے۔ اسٹیٹمنٹ بہت سویپنگ ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ ایک بار پھر سے بہت بہت عید مبارک، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔